बाप बेटे को फंसाऊंगा कि सारी जिंदगी निकल नहीं सकोगे। ने कहा, मैंने बेटे से कहा कि बेटा मैंने पगड़ी तक रखी है पर मुझे रिश्ता नहीं मिला, तू बाज आ जा। कहने लगा 3 रातें मेरा बेटा सोया नहीं, और मुझे कहने लगा हजरत जी वो 4थी रात सोया है तो दोबारा उठा नहीं, तो दोबारा उठा नहीं। मुझे कहने लगा मुझे इजाजत दो कि मैं इस बेटी को भी कत्ल कर दूं और इसका बाप भी कत्ल कर दूं, मेरा तो घर उजड़ गया ना। वो कहने लगा मैं कभी कभी दोस्तों के पास जाके रात गुजार लेता हूं और मैं अपने दिल को सुकून दे लेता हूं, लेकिन उसकी माँ उसके जूते सीने से लगाए फिरती है, उसकी अम्मा उसके पुराने कपड़े लेके सीने से लगाए फिरती है। कहने लगा हजरत जी कोई कोशिश करो, कोई दुआ करो कि अल्लाह मेहरबानियां करे। मैं कह तो नहीं सका उनसे, लेकिन मेरे दिल में ख्याल आया कि किसने कहा था कि बच्चा यूनिवर्सिटी में को एजुकेशन में दाखिल कराओ, किसने कहा था कि इसके हाथ में आग का अंगारा दो। मेरे दोस्त, आप तेज आंच तेज आग जला के उसके करीब मक्खन रखो और फिर मक्खन से कहो कि डलना ना, फिर मक्खन से कहो कि पिघलना ना। भाई तेज आग करीब जला दी और तू कहता पिघलना, ये कैसे मुमकिन है? हो सकता है? बोलिए ना, हो सकता है? लड़का और लड़की इकट्ठे कॉलेज में पढ़े, एक कमरे में रहे, एक छत के नीचे रहे, एक दूसरे को देखें, नाम जाने, फोन नंबर पास हो, और फिर कहना कि तुम इश्क का चक्कर न लड़ाना, कैसे मुमकिन है? और बड़े सियाने बंदे कहते हैं हजरत साहब एतमाद होना चाहिए औलाद पे। मेरे नबी पाक को अपनी बीवियों पे एतमाद नहीं? अब्दुल्ला इब्ने मखतूम नाबीने से अभी आए हैं तो हुजूर ने फरमाया पर्दा कर लो, हुजूर को एतमाद नहीं? मुस्तफा से पाक घर किसी का हो सकता है? फरमाया पर्दा कर लो, नकाब डालो। सुने वो तो नबीना है, फरमाया तुम्हें तो नजर आता है ना, डालो नकाब। ये एतमाद होना चाहिए। ये कैसा एतमाद है कि तू तेज आग जलाए और मक्खन करीब रख के एतमाद कर? ये कैसा एतमाद है? एक हदीस सुनाने लगा, जिंदगी भर भूलना ना, दिल की तख्ती पे लिखना। ये रवायत तवज्जो है आपकी? जाग रहे हैं? बाहर वालों को मेरी बात की समझ आ रही है? हदीस सुनाने लगा हूं, इब्ने हजर अस्कलानी हदीस लाए हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जहां मर्द और औरत अकेले हों वहां तीसरा शैतान होता है। ये तो पहले भी सुने होंगे ना इतने लफ्ज, इससे आगे हैं इब्ने हजर हदीस के लफ्ज लाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मर्द और औरत अकेले हों तो तीसरा शैतान होता है? हुजूर ने फरमाया हां। अर्ज की हुजूर अगरचे वो नेक हो, जाग रहे हैं ना आप लोग, अगरचे वो जहां मर्द और औरत अकेले हो वहां तीसरा शैतान होता है। हुजूर अगर वो नेक हो लिख लो दिल की तख्ती पर। मेरे रसूल ने फरमाया अगर ईसा की मां मरियम भी हो और जकरिया का बेटा याह्या भी हो तो मैं उन दोनों को भी अकेला बैठने की इजाजत नहीं दे सकता। फरमाया ईसा की मां मरियम जो रही मस्जिद में, पली मस्जिद में, जिसकी पाकीज़गी का ऐलान कुरान कर रहा है, ईसा की मां मरियम। और फरमाया याह्या सिर्फ नबी नहीं, नबी के बेटे भी हैं, जकरिया बिन याह्या। फरमाया अगर ये दोनों भी हो, एक नबी हो और एक वली हो, मरियम और याह्या भी हो, मरियम और जकरिया भी हो, फरमाया मैं उनको भी अकेले बैठने की इजाजत है। तू किस नेकी और परहेजगारी की बात करता है? तू कैसा पीर है इसके पास तन्हाई में बैठ के बीबी अपना दुखड़ा सुना रही है? तू कैसा मुफ्ती है? उठा के ले जा तरीकते शरीयते और जाके संभाल ले अपने जुब्बा और दस्तार में
وہ کوئی جبہ اور دستار نہیں، وہ گند ہے۔ اس لیے کہ جو نبی مریم سلام اللہ علیہا کو نبی کے پاس بیٹھنے کی اجازت نہیں دے رہے، وہ پیر کس بات کی مولی ہے جو بیبیوں کو بغیر پردے کے سامنے بٹھاتا ہے اور تنہا بی بی کہتی ہے میرا دکھ سن لے؟ کس نے اجازت دی ہے؟ اور پھر کہنا تماشا لگ گیا، سٹنڈ لگ گیا ہے۔ یہ شریعت بیان کر رہا ہوں، رسول اللہ کا فرمان بیان کر رہا ہوں، اور اس سے آگے ہمیں کسی دلیل کی ضرورت بالکل نہیں ہے۔ پتہ نہیں باپ کو کہ میرا بیٹا کیا کر رہا ہے؟ اندھی ہے وہ ماں جس کی بیٹی سارا دن نیٹ پہ بیٹھی رہتی ہے، اس کو خبر نہیں کیا ہو رہا۔ اور جب آگ گلے تک آتی ہے نا، داڑیاں جب جلنے لگتی ہیں تو ہمیں خیال آتا ہے یہ کیا بن گیا ہے۔ اور جب ماں کا دوپٹہ کھینچنے لگتا ہے نا سگا بیٹا کہ چل میرا رشتہ مانگ، پھر اس کو پتا چلتا ہے کہ یہ تو معاملہ ہی بڑا خراب کر لیا میں نے۔ میرے دوست، جوانی زیادہ پیسے کمانے کا نام نہیں۔ اگر تو قیمتی کپڑے پہنتا ہے تو تو جوان نہیں۔ تو 50 کلو وزن بائیں ہاتھ سے اٹھا لیتا تو تو جوان نہیں۔ اگر تو ڈگریوں کا ڈھیر لگایا ہے اور تیرا دراز الالماری بھر گئے ہیں تو تو جوان نہیں۔ اور اگر تو نے اپنے خاندان اور معاشرے میں اونچا افسر بن کے نام کما لیا تو جوان نہیں۔ جوان اس کو کہتے ہیں جس کی جوانی پاکیزہ ہوتی ہے، جوان اس کو کہتے ہیں جس کی نظر جھکی ہوئی ہوتی ہے، جوان اس کو کہتے ہیں جو حیا کا پتلا ہو، جوان اس کو کہتے ہیں جو شرم کا پیکر ہو، جوان اس کو کہتے ہیں جس کی نظر سے معاشرے کی بہو بیٹیاں بچی ہو۔ جوان وہ ہوتا ہے، جوان بھی ہو پاکیزہ بھی ہو، جوان وہ ہوتا ہے کہ میرے رسول پاک نے فرمایا صبح قیامت اللہ عرش کے سیدھے جانب جوان کھڑا کرے گا، 30 سال کا جوان، چڑھتی جوانی، خوبصورت آنکھیں، روشن چہرہ، اس کا وجود طاقت والا۔ نبی آگے بڑھ کے پوچھیں گے یا اللہ یہ کون ہے جو تیرے دائیں جانب کھڑا ہے؟ اللہ فرمائے گا یہ وہ جوان ہے کہ خوبصورت عورت نے اسے کہا تھا میرے ساتھ منہ کالا کر لے، پر اس نے نظر جھکا کے کہا تھا انی اخاف اللہ، نہ بھائی میں تو اپنے اللہ سے ڈرتا ہوں۔ فرمایا یہ پاک جوانی والا ہے، یہ حاجی نہیں، نمازی نہیں، یہ ولی نہیں، یہ صوفی نہیں، یہ وہ نہیں جو غوث زماں ہو، قطب دورہ ہو، پیر طریقت نہیں، مفتی وقت نہیں۔ یہ خالی جوان ہے پر پاک جوانی لے کے آیا ہے، یہ خالی جوان ہے پر پاکیزہ جوانی لے کے آیا، یہ خالی جوان ہے پر اس کی نظروں میں حیا بڑی ہے، یہ پاک۔ یہ کیا تماشا لگ گیا عشق کا چکر۔ اور آج جتنی مصیبتیں کھڑی ہوئی ہیں اس عشق مجازی کے روگ نے کھڑی کر دی ہیں۔ ہر جوان، ہمارا ایک بچہ تھوڑے دن پہلے اس علاقے کا محمد طیب نام کا شہید ہو گیا۔ وہ ایک کونے میں رہنے والا، ایک محلے میں ایک چھوٹے سے کونے میں رہنے والا بچہ تھا نا۔ میرے ساتھ دوست موجود ہیں، صبح سے لے کر ساری رات میں افسوس کرتا رہا میں جنازے میں کیوں نہیں گیا، میں جنازے میں کیوں نہیں گیا۔ وہ بچہ پاک فوج کا وہ شہادت اختیار کر گیا تو فخر سے سر بلند کر گیا اپنا، لیکن جو بی بی کے لیے ساری رات روتے رہتے ہیں وہ شہید ہو سکیں گے؟ جو ساری رات ٹھنڈ میں کھڑے ہو کے عورت کے ساتھ گفتگو کرتے رہتے ہیں اور جو سارا دن دل میں گند رکھتے ہیں بی بی کے لیے، ان کے ہاتھ میں تلوار آئے گی؟